गुल प्लाजा सानेहे में जाँ बहक अफराद की तादाद 600 हो गई। लाशों के नमूने जामिया कराची के सिंध फॉरेंसिक DNA एंड सेरोलॉजी लैब में मौसूल हुए। इससे कबल गुज़िश्ता रोज़ पीर को भी 600 खस्ता हालत लाशों के नमूने जामिया कराची में लाए गए थे। कराची में गुल प्लाजा सानेहे में लापता होने वाले अफराद की तादाद 85 हो गई। जामिया कराची के मुताबिक लाशों की शनाख्त के लिए मुतासरा खानदानों से आज 37 रेफरेंस नमूने भी मौसूल हुए, जबकि पीर को भी 10 रेफरेंस नमूने मौसूल हुए थे। इस तरह रेफरेंस नमूनों की तादाद 47 हो गई। जामिया कराची के मुताबिक 100 लाशों के नमूने बहुत बुरी हालत में हैं, जिस वजह से DNA टेस्ट के नताइज के वक्त का तयन किया जाना मुश्किल है। SBCA ने गुल प्लाजा के हवाले से मीडिया रिपोर्ट्स को बेबुनियाद करार दे दिया। तर्जुमान SBCA का कहना है कि मीडिया पर चलने वाली खबरें हक़ाइक़ के मुनाफी हैं। गुल प्लाजा का रिकॉर्ड सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के पास मौजूद नहीं, दुरुस्त नहीं। तमाम मंजूर शुदा रिकॉर्ड, नक्शाजात, कॉम्प्लीशन प्लान और तामीराती तफसीलात महफूज और दस्तियाब हैं। गुल प्लाजा की इमारत 1979 की दिहाई में तामीर की गई। गुल प्लाजा को रेगुलराइजेशन अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस के तहत 2003 में रेगुलराइज किया गया था। तर्जुमान का मज़ीद कहना है कि रिवाइड नो इंजेक्शन सर्टिफिकेट फॉर सील एंड एडवाइटराइज का इजरा 2005 में किया गया। बेसमेंट में 175, ग्राउंड फ्लोर पर 355, फर्स्ट फ्लोर पर 188 की मंजूरी दी गई थी। इदारा हक़ाइक़ को छुपाने या रिकॉर्ड गायब होने के किसी तासुर को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करता है। गुल प्लाजा से मुताल्लिक़ तमाम कानूनी तकनीकी रिकॉर्ड दस्तियाब है। SBCA मुकम्मल ताउन और शफ़ाफ तहकीकात पर यकीन रखती है। ज़िम्मेदारी के तयन के लिए हक़ाइक़ पर मबनी रिपोर्ट पेश की जाएगी। कराची में 3 दिन में फायर सेफ्टी सिस्टम नस्ब किया जाएगा। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने चेयरमैनाबाद को खत लिखकर बता दिया। खत के मतन में कहा गया कि कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने जो फायर सेफ्टी ऑडिट किया उस पर अमल दरामद करवाएं। हिफाजती इकदाम जिन बिल्डर ने नहीं किए उन्हें 3 दिन की मोहलत दी गई है। SBCA हुक्काम का कहना है कि कराची के मफाद में है कि इकदाम फौरन किए जाएं। इससे कबल मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कहा था कि आज जिला जनूबी और शर्की की 6 इमारतों का फायर सेफ्टी ऑडिट किया गया। तमाम बिल्डिंग मालकान से दरख्वास्त करता हूं कि फायर सेफ्टी को यकीनी बनाएं। कौमी असम्बली इजलास में सानिया गुल प्लाजा पर MQM पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी आमने सामने आ गई। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने नए यूनिट्स बनाने का मुतालबा कर दिया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। हाथ आमने सामने आ गया, जहां मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक दूसरे पर इल्जामात की बौछार कर दी। कौमी असम्बली इजलास डिप्टी स्पीकर गुलाम मुस्तफ़ा शाह की ज़ेर सदारत हुआ और MQM के मुतालबे पर इजलास का एजेंडा मुअत्तल करके कराची में पेश आने वाले सानिया गुल प्लाजा पर बहस की गई और इस दौरान हुक्मरान इत्तेहाद तकसीम हुआ और सियासी जमातें आमने सामने आ गईं। MQM पाकिस्तान के रुकने कौमी असम्बली फारूक सत्तार ने कौमी असम्बली में गुल प्लाजा आतिशज़दगी पर बहस करते हुए कहा कि ये कौमी सानिया है, गुल प्लाजा को सानिया करार दिया जाए। ये आग अब गुल प्लाजा में नहीं, हमारे दिलों में है, कराची के हर शहरी के दिल में है और ये दिल से निकली। अभी ये आग कराची के इलाकों में नजर नहीं आ रही है, लेकिन ये कराची के चप्पे चप्पे में लगी हुई है। अगर आपकी बीनाई है, आपकी बसीरत है, तो आप देखेंगे। पीपल्स पार्टी की रुकने कौमी असम्बली शैला रजा ने सानिया गुल प्लाजा पर इजहार करते हुए कहा कि न्यूजीलैंड में आग लगी तो 40 अफराद जाँ बहक हो गए थे। लाहौर में हफीज सेंटर में 3 मरतबा आग लगी, लेकिन इस पर कोई सियासत नहीं की गई। ये आग है, हो जाता है। आग जब लगती है तो स्काई रिजॉर्ट न्यूजीलैंड में 40 लोग जो हैं वो उनकी डेथ हो जाती है और दर्जनों जख्मी होते हैं और फिर ये पता चलता है पता नहीं कब से ऑडिट भी नहीं हुआ था। सर, इस पे अगर सियासत करके सूबों तक 18वीं तरमीम तक सिलेबस तक जाएंगे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने गुल प्लाजा आतिशज़दगी पर बात करते हुए कहा कि ऐसे सानियात की एक बड़ी वजह मौसर बल्दियाती निज़ाम का ना होना है। जब तक निचली सतह पर मजबूत बल्दियाती निज़ाम नहीं होगा, ऐसे हादसात का सदेबाप मुमकिन नहीं। जो वाक़यात कराची में हो रहे हैं, आतिशज़दगी का वाक़या, उससे कबल हर दूसरे दिन जो है डंपर जो है वो जाने लेता है लोग। ये इतना बड़ा शहर हो गया हुआ है कि ये ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है कि आप उसको मैनेज कर सकें प्रेजेंट स्ट्रक्चर के अंदर।
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली अब्दुल कादिर पटेल ने कहा कि 35 साल जमात इस्लामी और एमक्यूएम पाकिस्तान ने कराची पर राज किया। कराची को इस हाल तक पहुंचाने वाली ये दो जमातें हैं। मैंने गुल प्लाजा का भी बताया किसने कब और कैसे बनाया, और इस तरह की दूसरी इमारतें उसमें भी ये हादसात होने के पूरे चांस है। जमात इस्लामी और एमक्यूएम ये एक दूसरे के कामों को अच्छी तरह जानते हैं, तो यही सुप्रीम कोर्ट में भी जमात इस्लामी गई हुई है कि जी यही चाइना कटिंग करते थे। कौमी असम्बली में सानिया गुल प्लाजा पर सूबाई हुकूमत को आड़े हाथों लेते हुए एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा और वफाकी वजीर अमीनुल हक ने कहा कि फायर ब्रिगेड की गाड़ियां 40 से 45 मिनट बाद गुल प्लाजा पहुंची। गुल प्लाजा गलियों में नहीं एम ए जिना रोड पर वाक़ है। गुल प्लाजा से कुछ ही फासले पर अहम तरीन शख्सियात के घर और दफातर हैं। गुल प्लाजा से चंद कदम के फासले पर, चंद कदम के फासले पर डिप्टी कमिश्नर साउथ का ऑफिस था। 1 किलोमीटर के फासले के ऊपर केएमसी का हेड ऑफिस था। 2 किलोमीटर के फासले पे चीफ मिनिस्टर हाउस था। अफसोसनाक बात, लोग जलते रहे, पूरी रात गुजरती रही, कोई नहीं आया। कौमी असम्बली में सानिया गुल प्लाजा पर बहस के दौरान एमक्यूएम की जानिब से नए इंतजामी यूनिट्स और बल्दियाती इदारों को मजबूत करने का मुतालबा किया गया। कराची में गुल प्लाजा में आग लगने के वाक़े पर अमरीकी कौंसल खाना ने इजहार अफसोस किया। कराची में मुतय्यन अमरीकी कौंसल जनरल ने कहा कि अमरीका जाबहक अफराद के लवाहिकीन के गम में बराबर का शरीक है। जख्मियों की जल्द सेहतियाबी और लापता अफराद की बाहिफाजत वापसी की दुआ गो हैं। अमरीकी कौंसल जनरल ने मजीद कहा कि रेस्क्यू और फायर फाइटर एहलकारों की जुर्रत को खिराज तहसीन पेश करते हैं। गुल प्लाजा में रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, लाशें निकाली जा रही हैं। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि जो लोग लापता हैं उनके अहल खाना को कहा गया डीएनए दें ताकि शनाख्त हो सके। जो लाशें शनाख्त के काबिल नहीं उनकी शनाख्त डीएनए से की जा रही है। वज़ीर आला सिंध ने जो कमेटी बनाई है वो एक एक चीज़ को देखेगी। जो भी मुहर्रिकात सामने आएंगे वो सबको बताए जाएंगे। पूरे मुल्क की 90% बिल्डिंग में फायर अलार्म और एग्जिट नहीं है। खिलौनों की दुकानें, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स थे, उन चीज़ों में बैटरीज होती हैं। जीडीए के वफ्द की गुल प्लाजा आमद। जीडीए के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर सफदर अब्बासी और सेक्रेटरी इत्तलात सरदार अब्दुल रहीम वफ्द में शामिल थे। जीडीए रहनुमाओं ने गुल प्लाजा के मुतासरीन से मुलाकात की, जिसमें जीडीए रहनुमाओं ने मुतासरीन से भरपूर यकजहती का इजहार किया। जीडीए वफ्द ने आतिशज़दगी के मुतासरा इलाके का भी दौरा किया। जनरल सेक्रेटरी जीडीए डॉक्टर सफदर अब्बासी का कहना था कि हमें गुल प्लाजा के मुतासरीन से दिली हमदर्दी है। आतिशज़दगी से जानी और माली नुकसानात पर बहुत अफसोस है। कीमती जाने नाअहल हुक्मरानों की गफलत की नजर हो गई। डॉक्टर सफदर अब्बासी ने कहा कि नाअहल हुक्मरानों को हिसाब देना होगा। सिंध के बेहस हुक्मरान अपनी अय्याशियों में मसरूफ हैं। सरदार अब्दुल रहीम ने मुतासरा ताजरों के साथ खड़े रहने के अज़्म का इजहार किया। मारूफ अदाकारा मिशी खान सानिया गुल प्लाजा पर गुफ्तगू करते हुए अपने जज्बात पर काबू ना रख सकीं और ज़ारो कतार रो पड़ी। मिशी खान ने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर जारी किए गए वीडियो पैगाम में सिंध हुकूमत को मुखातिब करते हुए कहा कि आप लोगों ने कराची का निज़ाम तबाह बर्बाद करके रख दिया है। अदाकारा मिशी खान ने मज़ीद कहा कि कराची कचरे से भरा हुआ है, सड़कें खुदी हुई हैं, पीने के लिए साफ पानी नहीं है। जाता है, नजर तो कहीं नहीं आता कराची में कि कहीं बजट लगता है। आप लोगों की बड़ी बड़ी बातें सुन सुन के कान पक गए हैं। आप लोगों को जरा अल्लाह का खौफ नहीं है कि आप लोग क्या कर रहे हैं कराची के साथ। ना आपके पास सिस्टम है कोई, ना आप लोग पैसा कोई खर्च करते हैं। आप लोगों ने घरों में पैसे जमा किए हुए हैं। आवाम का जो टैक्स है वो किधर जाता है? इतने जो हम टैक्स देते हैं, पानी की छोटी बोतल जो है 30 रुपए की आती थी, वो 60 रुपए की हो गई है, 500 ml। और आप लोगों को तो मुफ्त मिलती है। आप लोगों को तो रोज टीए मिलता है MNAs और MPs को। तो कहाँ जाता है भाई ये सारा पैसा? सड़कें सारी बर्बाद है, घट्टा मिट्टी है। ऐसा लगता है किसी वॉर जोन में यहाँ पे जंग हो रही है, क्योंकि कराची तो वो लगता ही नहीं जो आज से 20-25 साल पहले लगता था। आप लोग खुदा के वास्ते अपनी बातें और अपनी स्टेटमेंट्स, और आप लोगों में वो हिम्मत कहाँ से आती है कि आप फेस कैसे करते हैं लोगों को? मेयर साहब, गवर्नर साहब, सिंध हुकूमत, बाकी लोग, चीफ मिनिस्टर, क्या आप लोग खाते हैं कि आप लोग कैसे फेस करते हैं लोगों को और कैसे
मरकजी मुस्लिम लीग की जानिब से गुल प्लाजा में जारी रेस्क्यू ऑपरेशन के इंचार्ज मेहदी इसहाक ने गुज़िश्ता रात गुल प्लाजा के सदर तनवीर पास्ता के हमरा बाहमी मुशावरत से गाड़ियों को छत से उतारा। गुज़िश्ता रात ऑपरेशन से कबल वीडियो में वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि सदर गुल प्लाजा से गाड़ियों को उतारने के हवाले से गुफ्तगू की जा रही है। मरकजी मुस्लिम लीग के मुताबिक गुल प्लाजा के सदर तनवीर पास्ता और KMC की जानिब से की जाने वाली प्रोपेगेंडा पर मबनी गुफ्तगू समझ से बालातर है, जबकि हकीकत यह है कि मरकजी मुस्लिम लीग ने खिदमत इंसानियत के जज्बे के तहत आगाज वक्त से ही रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रखा। गुल प्लाजा की छत से गाड़ियों को उतार कर मालिकान के हवाले करना भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में आतिशज़दगी के 3 वाक़यात पेश आए हैं। तफसीलात के मुताबिक शादमान टाउन, सदर रीगल और सब्जी मंडी में आतिशज़दगी के वाक़यात फायर ब्रिगेड का अमला पहुँच गया। खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। नॉर्थ नाज़माबाद सखी हसन के करीब कायम के इलेक्ट्रिक के सब स्टेशन में आग भड़क उठी, जिसकी इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड के अमले ने मौके पर पहुँचकर आग पर काबू पा लिया। फायर ब्रिगेड हुकाम के मुताबिक आग शादमान टाउन के इलेक्ट्रिक के सब स्टेशन में लगी थी। प्रीडी के इलाके सदर रीगल सोलर मार्केट वाली गली में कायम 7 मंजिला रिहायशी इमारत के फ्लैट में आग भड़क उठी। मुझे कहा गया गुल प्लाजा के बाहर लोग मुश्तइल हैं, वहां आना खतरा होगा। मैंने कहा यह वक्त उनके साथ खड़े होने का है। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा कि हमने किसी के साथ ब्लेम गेम नहीं खेलना, गुल प्लाजा की मैनेजमेंट के किरदार पर भी बात करना होगी। उन्होंने कहा कि हम भी ताजिर हैं, पता है प्लाजा में एक दरवाजा बंद करके दुकान बनाओ तो 2 करोड़ मिल जाते हैं। पाक बहरिया का शुक्रिया जिन्होंने बेसमेंट में 4 स्नारकस भेजी। चेयरमैन KPT का शुक्रिया जिन्होंने फौरी रिस्पॉन्स दिया। सानिहाई गुल प्लाजा से सीख कर आगे बचाव के लिए प्लानिंग करना होगी। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान ने सानिया गुल प्लाजा पर वज़ीर आला सिंध से इस्तीफे का मुतालबा करते हुए 1 फरवरी को कराची में मिलियन मार्च का ऐलान कर दिया। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि सारे डिस्ट्रिक्ट में लोगों को दावत देंगे। क्या कराची के लोग कभी आग तो कभी गटर में गिरते रहेंगे? वज़ीर आला सिंध को अब इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि आर्मी चीफ ने कहा था कराची में एक सिस्टम काम करता है, वो सिस्टम इस्लामाबाद चला गया तो अब किससे गिला करेंगे? आगे बढ़े और खबर दें कि खातून अव्वल बीबी आसफा भुट्टो जरदारी ने ऐवान सदर में प्राइम अस्पताल हेल्थ केयर फैसिलिटी PHHF के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डॉक्टर शहजाद शफीक मौसवी से मुलाकात की और बच्चों में बिलखुसूस सिंध के पसमानदा इलाकों में क्लब फिट की खराबी के इलाज के लिए जारी इक़दामात के बारे में ब्रीफिंग दी। मुलाकात के दौरान डॉक्टर मौसवी ने क्लब फिट से मुतासर बच्चों के लिए मुफ्त तशखीस और जराही के इलाज की फराहमी के लिए PHHF की कोशिशों की तफसीलात बयान की। खातून अव्वल को बताया गया कि बरवक्त बिला मुआवजा मुदाखलत के जरिए PHHF ने 1621 से ज्यादा आउट पेशेंट तशखीस किए और 252 बच्चों का कामयाबी से इलाज किया। खातून अव्वल ने इक़दामात को सराहा और बचपन में काबिल इलाज माजूरी पर मुसलसल तवज्जो देने की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि बरवक्त तिब्बी देखभाल तक रसाई बच्चों को बावकार और नतीजा ख़ेज़ जिंदगी गुजारने के काबिल बनाने में फैसला कुन किरदार अदा कर सकती है। उन्होंने डॉक्टर मौसवी को सेहत आमा के संगीन मसले को खत्म करने की कोशिशों के लिए अपने मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। मुलाकात में सेनेट में पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी लीडर सेनेटर शीरी रहमान, रुकने कौमी असम्बली सैयद नवीद कमर और शाजिया अतामरी भी मौजूद थीं। और अभी आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। कराची में डिप्टी कमिश्नर जुनूबी जावेद नबी खोसो की मीडिया से गुफ्तगू जारी है। अर्ज करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि टेक्निकल चीज़ों की वजह से हम स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं, थोड़ा सब्र करें। हमारे साथ उन लोगों ने बहुत ताउन किया है, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ लवाहिकीन का, लेकिन हमें थोड़ा ताकि हमारे रेस्क्यू वर्कर्स का, फायर फाइटर्स जो अभी भी पानी हम आप देखेंगे कूलिंग का प्रोसेस हम बार बार कर रहे हैं ताकि कोई भी खुदा न खासा एक कोई नया रिस्क ना आ जाए, उनकी जानों को कोई खतरा ना हो। तो स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं। डेबरी रिमूवल का काम ऑलरेडी कर रहे हैं। बाकी फिगर्स जो ट्रक थे वो हम आपको थोड़ी देर में शेयर कर देते हैं। कल 2 डंपर जो उसकी कोई तफसीलात मिले कि ड्राइवर को हिरासत में लिया गया या कुछ ऐसे? जी, उसके पीछे पुलिस तफ्तीश कर रही है, वो हल हो जाएगा। जो परेशान है पहले रोज से, उनका शिकवा ये है कि हमें
रास्ता नहीं जा रहा, हमें इन्फॉर्मेशन सही नहीं जा रही है, हॉस्पिटल जाए तो एपी सेंटर भेज देते हैं, एपी सेंटर जाए तो दूसरी ऑफिस भेज दिया जाता है, उनकी दाद रसी के लिए क्या किया जा रहा है, उनको यहाँ पर क्या सहूलियात दी जा रही है, किस तरह से उनको सेटल किया जाएगा? देखिए जी, हमारे पास जिस दिन ये अफसोसनाक वाक़या आया है उस दिन से हमने इंफॉर्मेशन डेस्क इस्टेब्लिश किया हुआ है और उनके साथ हम पहले दिन से राब्ते में हैं और उन डेफिनेटली देखें उनकी लवाहिकीन है तो वो उनकी कोशिश है कि हम जल्द से जल्द हमें जो डेड बॉडीज़ हैं उनमें आइडेंटिफिकेशन हो, हम उसको उस चीज़ उस गम को समझ सकते हैं। हम अपनी तरफ से जितनी सहूलियात हैं हम दे रहे हैं, उनके साथ राब्ते में हैं, एक एक बंदे के साथ, यहाँ तक कि आप देख लें कि मेरा अपना नंबर दिया हुआ है उन सबको, मेरे साथ सारे लवाहिकीन राब्ते में हैं। जो फैसिलिटी हमारी तरफ से, ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से और गवर्नमेंट की तरफ से एक्सटेंड हो सकती है हम वो दे रहे हैं। अभी भी कोई कमी पेशी होगी तो हम हाजिर हैं, उनके जो भी दुख दर्द होगा हम उनके साथ मिल बांट के हम करेंगे। थैंक यू सर। एक चीज़ फरमा दीजिएगा कि ज़ाहिर है आप लोग एक्सपर्ट ओपिनियन रखते हैं, बिल्डिंग स्टेबल तो नहीं रह सकती, इसको आज नहीं कल या किसी वक्त भी इसको डिमोलिश करना पड़ेगा। कोई इसका टाइम फ्रेम या कोई ऐसी चीज़ सामने आई है कि इसको कब तक हम इसको कंप्लीट ज़ीरो करेंगे? देखिए जी, जब तक मैंने पहले अर्ज़ किया था, जब तक हम एक भी मिसिंग पर्सन हमने पीछे नहीं छोड़ना, जब तक एक बंदा भी हमने पीछे होगा हम इतनी जल्दी डेमोलिशन की तरफ नहीं जाएंगे। डेफिनेटली बिल्डिंग का स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी जो एसबीसी ने हमें रिपोर्ट दी है, एक हिस्सा छोड़ के बाकी कंप्लीट बिल्डिंग जो है वो हाईली फ्रेजाइल है, किसी भी टाइम गिर सकता है। तो जब तक हम सारे बंदों को तलाश नहीं कर दे तब तक हम इंशाल्लाह इस बिल्डिंग को हमने नहीं सोचा कभी गिराएंगे। जब तक हम सारे जो वर्षा इंतज़ार में हैं उनसे मिलके हम वो उनके जो प्यारे यहाँ पे ट्रैप्ड हैं जो भी उनको वापस नहीं करते तब तक हम ये काम जारी रखेंगे और बिल्डिंग को हम इस तरह जल्दी नहीं डेमोलिश करेंगे। सर यहाँ मौजूद हैं, इनसे ही बात करते हैं। सर थोड़ा आगे आ जाइएगा, मुझे बताइएगा। सर जी आप लोग साथ आप मेहनत कर रहे हैं, आपकी मेहनत पे आपकी उस टेक्निकल उस पे हमें कोई शक शोबा नहीं है, लेकिन सर आपने कल बताया था कि 2 फ्लोर आपने चेक कर लिए और उसमें कोई जो है ना आपको डेड बॉडी या कोई जो है इंसानी जो है ना बाकियात आपको नहीं मिली। फिर आज जो है ना मैं देख रहा हूँ कि जो सामने से जो मलबा हट रहा है ये पीछे वाली बिल्डिंग के पीछे वाली साइड में, यानी कि जो तो वहाँ से कल से जो है ना मलबा जा रहा है और ये जो है ना एरिया आप भी यही कह रहे हैं कि इस एरिया का ज़्यादा खदशा है कि यहाँ पे कुछ मिल सकता है, डेड बॉडीज़ मिल सकती है। लेकिन मलबा तो मेरे ख्याल से इतवार के दिन से ही इसको तोड़ना शुरू हुआ था, अब तक यहाँ से कोई एक भी बॉडी बरामद नहीं हुई है, ना कोई इंसानी आज़ा इसमें आए हैं। तो सर हम कैसे जो है ना ये इससे मुतमईन हो कि ये जो मलबा उठा रहे हैं इसमें जो है ना वो लाशें या वो जो है ना इंसानी जानों का जो बाकियात है वो इस मलबे में नहीं जा रहे हैं। इससे हम किस तरह जो है ना हम ये समझे, क्योंकि जिस तरह से वो चल रहे हैं ना वो उससे तो हमें यही महसूस होता है कि अगर इसके नीचे कुछ होगा भी तो वो मसल के जो है ना वो टुकड़े टुकड़े कर कर ये इस मलबे में मिक्स होकर निकल जाएगा और किसी को पता भी नहीं पड़ेगा। लेकिन मैं इसका आपका मैं दुख समझ सकता हूँ बिल्कुल। मैं मीडिया को दोबारा इस बारे में बताऊंगा कि हमारे पास स्पेशल टीम्स हैं जो ये काम कर रही हैं, जो आइडेंटिफिकेशन करती हैं इस तरह के ह्यूमन रिमेन्स की। 1122 की है, मैंने पहले ही फरमाया था कि हमारे पास इसके थर्मल इमेजिंग के भी सिस्टम है, ह्यूमन रिमेन्स को आइडेंटिफिकेशन के भी वो पैरामीटर्स और आलात हैं जो 1122 करती है। आप रेस्ट एश्योर, हम पहले दिन से आप हमारे साथ खड़े हैं, मैं तकलीफ को समझ सकता हूं। इंशाल्लाह हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि हम जल्द से जल्द लोगों को ज़िंदा या जो अगर खुदा न खास्ता अगर कोई डेथ हो गई तो हम उनको निकाल दें। थैंक यू सो मच। थैंक यू, शुक्रिया। डिप्टी कमिश्नर साउथ जावेद नबी खोसो की मीडिया से गुफ्तगू जारी थी। उन्होंने कहा कि हमने इमारत से वज़नी चीज़ें उतार ली हैं, हम अंदर जाने के लिए रास्ता बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इमारत का 40% से ज़ायद हिस्सा मुनद्दिम हो चुका है, मुतासरीन की एक एक चीज़ हमारे पास अमानत है। लाहौर पुलिस एहलकार की शहरी से रिश्वत लेने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, जिसमें एहलकार रिश्वत लेते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए रिश्वत वसूल कर रहा है। वाकया थाना रावी रोड के इलाके में पेश आया, जहां एहलकार अब्दुर्रहमान ने रिंग रोड पर शहरी को रोककर रिश्वत तलब की। शहरी ने 1000 रुपए देने की कोशिश की, लेकिन एहलकार ने मजीद 500 रुपए का तकाजा किया। एहलकार ने बिस्मिल्लाह पढ़कर पैसे जेब में डाले और शहरी को गाड़ी के कागजात साथ रखने की हिदायत भी की।
ویڈیو وائرل ہونے کے بعد ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران نے نوٹس لیا، جس پر اہلکار عبد الرحمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ڈی آئی جی کا کہنا تھا کہ ایک اہلکار کا غلط فعل پوری پولیس فورس کی بدنامی کا باعث بنتا ہے۔ ایسے اہلکاروں کی لاہور پولیس میں کوئی جگہ نہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف ورلڈ اکنامک فورم کے 56ویں سالانہ اجلاس میں شرکت کے لیے سوئٹزرلینڈ پہنچ گئے۔ زیوک کے بین الاقوامی ہوائی اڈے پر جنیوا اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل نمائندے محمد بلال، سوئٹزرلینڈ میں پاکستان کے سفیر مرغوب سلیم، سوئٹزرلینڈ میں پاکستان کے سفارتی عملے نے وزیر اعظم کا استقبال کیا۔ ورلڈ اکنامک فورم کے اجلاس میں شرکت کے لیے نائب وزیر اعظم، وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وفاقی وزیر برائے اقتصادی امور احمد خان چیمہ، وفاقی وزیر خزانہ و مواصلات محمد اورنگزیب، وفاقی وزیر برائے اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ، وزیر اعظم کے معاون خصوصی طارق فاطمی بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں۔ وزیر اعظم ورلڈ اکنامک فورم کے 56ویں اجلاس کے مختلف سیشنز میں شرکت کریں گے۔ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم کی مختلف عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی متوقع ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان کی میزبانی اور ورلڈ اکنامک فورم کی شراکت داری میں ہونے والے بزنس راؤنڈ ٹیبل میں بھی شریک ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ افغانستان سے دہشت گردوں کو لا کر بسانے کا فیصلہ فاش غلطی تھی۔ ملک میں دہشت گردی بڑھنے کی وجہ یہی ہے۔ سب جانتے ہیں سوات سے سینکڑوں دہشت گردوں کو کس نے رہا کیا۔ دشمنوں کے ساتھ آواز ملا کر پاکستان کے خلاف زہر اگلا جاتا ہے۔ خیبر پختونخوا سیکیورٹی ورکشاپ کی شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے مثال قربانیاں دی۔ حکومت خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال مزید بہتر بنانے کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہے۔ خیبر پختونخوا میں پائیدار امن کا قیام ناگزیر ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قومی سلامتی حکومت کی اولین ترجیح ہے، لہٰذا داخلی اور خارجی سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جامع حکمت عملی اپنائی جائے۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سیکیورٹی فورسز کی قربانیاں قابل تحسین ہیں۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال نے گل پلازا کا دورہ کیا اور آتشزدگی کے ثانیے میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر گہرے افسوس کا اظہار کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جام کمال نے کہا کہ گل پلازا کا واقعہ ایک بہت بڑا ثانیہ ہے۔ صوبائی حکومت، ضلعی انتظامیہ اور تمام حکومتی مشینری متاثرین کے ساتھ کھڑی ہے۔ وفاقی وزیر تجارت کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم نے خصوصی ہدایات جاری کی ہیں کہ متاثرہ افراد سے مکمل یکجہتی کا اظہار کیا جائے، جبکہ واقعے کی تحقیقات اور ممکنہ ازالے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ جہاں جہاں کمزوریاں سامنے آئیں انہیں درست کرنا ناگزیر ہے۔ آئندہ دنوں میں صوبائی حکومت اور میئر کراچی اس حوالے سے عملی اقدامات کریں گے۔ جام کمال نے مزید کہا کہ وفاقی حکومت اپنی تمام ذمہ داریاں نبھائے گی اور سندھ حکومت کے ساتھ مل کر مکمل تعاون کرے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ کراچی سے ان کی ذاتی وابستگی ہے اور شہر کے مسائل کے حل کے لیے وفاقی تاجر برادری کے ساتھ کھڑی رہے گی۔ وفاقی وزیر تجارت نے یقین دلایا کہ متاثرہ خاندانوں اور تاجر برادری کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا اور وفاقی سطح پر ہر ممکن تعاون فراہم کیا جائے گا۔ آگے بڑھیں اور بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے عالمی بینک کے ریجنل نائب صدر نے وفد کے ہمراہ ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے سندھ کی ترجیحات اور اصلاحاتی ایجنڈے پر روشنی ڈالی۔ عالمی بینک کے لیے سندھ ایک اہم شراکت دار ہے۔ علاقائی نائب صدر عثمان دیونے کی گفتگو کی گئی۔ ملاقات کے دوران سندھ میں عالمی بینک کے پورٹ فولیو کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا کہ ہم ایسی ساختی اصلاحات کے لیے پرعزم ہیں جو ہمارے عوام کے لیے حقیقی اور قابل پیمائش نتائج فراہم کریں۔ عالمی بینک کے ساتھ ہماری شراکت داری پانی کی فراہمی میں بہتری، بچوں میں غذائی قلت میں کمی اور سماجی تحفظ کے دائرہ کار میں توسیع کے لیے کلیدی حیثیت رکھتی ہے تاکہ ترقی کے فوائد سندھ کی کمزور ترین آبادی تک پہنچ سکیں۔ مسٹر عثمان دیونے نے صوبے کے ساتھ عالمی بینک کے طویل المدتی عزم کی توثیق کی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں عالمی بینک کے لیے سندھ ایک اہم شراکت دار ہے۔ ہم شہری اور دیہی علاقوں میں محفوظ پینے کے پانی، ماں اور بچے کی بہتر صحت اور غریب خاندانوں کے لیے مضبوط حفاظتی نیٹ ورکس جیسے اہداف کو عملی نتائج میں بنانے کے لیے مل کر کام کر رہے ہیں۔
افغان تاجک سرحدی کشیدگی اور کابل دھماکے کے بعد چینی شہریوں کے لیے ایڈوائزری جاری کر دی گئی۔ افغان تاجک سرحدی کشیدگی کے بعد چین نے اپنے شہریوں کو سرحدی علاقہ چھوڑنے کی ہدایت جاری کی۔ تاجکستان میں قائم چینی سفارت خانے نے اپنے شہریوں کو علاقے کا غیر ضروری سفر نہ کرنے کی ہدایت دی۔ چینی سفارت خانہ کے مطابق چینی شہری خطے کی صورتحال پر نظر رکھتے ہوئے احتیاطی تدابیر یقینی بنائیں۔ چینی باشندے بروقت اور مناسب انداز میں افغانستان تاجکستان بارڈر ایریا سے نکل جائیں۔ گزشتہ روز کابل دھماکے کے نتیجے میں چینی شہری سمیت 7 افراد ہلاک اور 13 زخمی ہو گئے تھے۔ تاجک بارڈر فورسز نے اتوار کو 4 افغان دہشت گردوں کو دراندازی کی کوشش کے دوران مار ڈالا تھا۔ افغانستان سے دہشت گردوں کی دراندازی پاکستان سمیت خطے کے دیگر ممالک کے لیے درد سر بن چکی ہے۔ افغان شرپسند طالبان اپنے غیر قانونی اقدار کو قائم رکھنے کے لیے دہشت گردوں کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کی تاریخ میں پاکستان نے نئی تاریخ رقم کر دی۔ طالب علم نے پہلے ہی مرحلے میں 6 پرچے پاس کر لیے۔ تفصیلات جانتے ہیں شہریار شوکت کی اس رپورٹ میں۔ آئی کیب کے زیر اہتمام کراچی کے نجی ہال میں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بننے والے طلبہ کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں کامیاب طلبہ نے والدین کے ہمراہ شرکت کی۔ کامیاب طلبہ میں اسناد بھی تقسیم کی گئیں۔ ایک ہی مرحلے میں 6 امتحانات پاس کرنے والے طالب علم کا کہنا تھا کہ آج کا دن میرے لیے انتہائی اہم ہے۔ اس کامیابی کا سہرا والدین اور اساتذہ کو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کا نام روشن کرنا ہی اصل مقصد ہے۔ مجھے گولڈ میڈل ملا ہے فار میکنگ دا ہسٹری ان آئی کیب۔ آئی کیب کی ہسٹری میں فرسٹ ٹائم کسی نے 6 پیپرز ایک ٹائم میں پاس کیے اینڈ الحمدللہ وہ میں ہوں اینڈ کافی اچھا لگ رہا ہے۔ مجھے کافی پراؤڈ فیل ہو رہا ہے کہ میرے پیرنٹس کی دعائیں تھے۔ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ گلوری کی ہے کہ میں اس وقت ادھر موجود ہوں۔ سیکنڈلی میرے ٹیچرز، میرے دوستوں، سب کی دعائیں۔ انشاءاللہ ان دا پروفیشن آف چارٹرڈ اکاؤنٹنسی میرا یہی ایم ہے، میں سوسائٹی میں ایک ٹرسٹ کریٹ کروں اینڈ میری ایگزسٹنس کی وجہ سے انشاءاللہ اس ملک کو فائدہ ہو اور باقی کمپنیز کو بھی فائدہ ہو۔ تقریب کے مہمان خصوصی نے ملک کا نام روشن کرنے والے طالب علم کو گولڈ میڈل دیا۔ مہمان خصوصی سید عامر کا کہنا تھا کہ کامیاب طلبہ کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ بیرون ملک جائیں یا یہیں رہیں، پاکستان سے جڑے رہیں اور پاکستان کی خدمت کریں۔ 200 سے زائد اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ پاس آؤٹ ہوئے ہیں، انسٹیٹیوٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کے ممبر بنے ہیں، کوالیفائڈ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن گئے اور یہ سارے جو ہیں وہ ملک کی معیشت کا حصہ بن گئے۔ جو یہ اسٹوڈنٹ شامل ہوئے ہیں تو میں نے ان سے یہی بات کی کہ اگر وہ ملک کے اندر موجود ہیں تو انہوں نے پوری انٹیگریٹی، آنیسٹی اور دیانتداری کے ساتھ ملک کی ترقی کے لیے، ملک کی فلاح کے لیے کام کرنا ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ ان میں سے کچھ کو پاکستان سے باہر مواقع ملیں اور وہ جانا چاہیں، لیکن میں نے ان سے جو بات کی وہ یہ بہت اہم تھی کہ اگر وہ ملک سے باہر بھی ہوں تو بھی وہ باہر رہ کر بھی ملک کی خدمت کر سکتے ہیں۔ آئی کیب کے سربراہ نے کامیاب طلبہ کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ کیمرامین سید احمد اور حارث کے ساتھ شہریار شوکت، 5 نیوز کراچی۔ ضلع چترال میں گرم چشمہ نامی پہاڑی علاقے میں دنیا کی قیمتی اور نایاب نسل کے برفانی چیتے سنو لیپرڈ کی لاش برآمد ہوئی۔ محکمہ جنگلی حیات خیبر پختونخوا کے مطابق برفانی چیتا مردہ حالت میں پایا گیا، جس کے بعد واقعے کی اطلاع متعلقہ حکام کو دی گئی۔ وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے کہ سنو لیپرڈ کا پوسٹ مارٹم کیا جائے گا تاکہ موت کی وجوہات کا تعین کیا جا سکے۔ محکمے کے مطابق پوسٹ مارٹم رپورٹ کی روشنی میں یہ معلوم کیا جائے گا کہ برفانی چیتے کی موت طبی وجوہات، بیماری، شکار یا کسی اور سبب سے ہوئی۔ چند ماہ قبل بھی وادی چترال میں اسی نسل کے برفانی چیتے کی موجودگی کی اطلاعات سامنے آئی تھی، جسے علاقے میں اس نایاب نسل کی بقا کے لیے ایک مثبت پیش رفت قرار دیا گیا۔ محکمہ وائلڈ لائف نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے برفانی چیتے کی موت سے متعلق تفصیلی رپورٹ طلب کر لی، جبکہ مزید تحقیقات کا سلسلہ جاری ہے۔ پنک سالٹ کی پیداوار بڑھانے اور آمدن میں اضافے کے لیے پنجاب حکومت نے اہم فیصلہ کر لیا۔ پنک سالٹ کو خام مال کے بجائے عالمی مارکیٹ میں برانڈ کے طور پر فروخت کیا جائے گا۔ مائنز اینڈ منرلز ڈپارٹمنٹ نے منصوبہ تیار کر لیا۔ کاروباری طبقے کو ترغیب کے لیے بلا سود قرضے دیے جائیں گے۔ سی ایم پنجاب ویلیو ایڈیشن فائنانس فار پنک سالٹ منصوبے کے تحت 5 ارب کے بلا سود قرضے دیے جائیں گے۔ سمری کے مطابق دنیا بھر میں نایاب پنک سالٹ صرف پنجاب میں ہی پایا جاتا ہے۔ آسان قرضوں سے
پنک سالٹ کے کاروبار میں اضافہ ہوگا، روزگار کے مواقع بڑھیں گے، جبکہ عالمی ممالک میں پنک سالٹ کی فروخت سے زر مبادلے میں بھی اضافہ ہوگا۔ پنجاب کے اضلاع میاوالی، خوشاب، چکوال اور جہلم میں پنک سالٹ کے قدرتی ذخائر موجود ہیں۔ اور یہاں آپ کو خبر دیں کہ آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی نے کوہاٹ میں تیل اور گیس کے بڑے ذخائر کی دریافت کا اعلان کر دیا۔ ترجمان OGDCL کے مطابق ہراکزائی X1 کنویں سے یومیہ 3100 بیرل خام تیل اور 81.5 لاکھ فٹ یومیہ گیس بھی حاصل ہوگی۔ ترجمان کے مطابق یہ OGDCL کی گزشتہ ایک ماہ کے دوران نشپا بلاک میں مسلسل تیسری بڑی دریافت ہے۔ حالیہ 3 دریافتوں سے مجموعی طور پر یومیہ 9480 بیرل خام تیل حاصل ہو رہا ہے۔ ترجمان کے مطابق یہ ملکی خام تیل کی مجموعی پیداوار میں 81.5% ہے اور یہ حالیہ کامیابی قومی توانائی سلامتی کی جانب ایک اہم سنگ میل ہے۔ روس کے مشرقی علاقے جزیرہ نما کامچاتکا میں برف باری کا گزشتہ 60 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق شدید برف باری کے باعث کئی میٹر بلند برفانی تودے بن کر گرے، جن کے نتیجے میں عمارتوں کے داخلی راستے بند ہو گئے اور گاڑیاں مکمل طور پر برف میں دب گئیں۔ حکام کے مطابق برف باری کے باعث عمارتوں کی چھتوں سے گرنے والی برف تلے دب کر 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ کامچاتکا سے سامنے آنے والی ویڈیوز اور تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ گاڑیاں کئی میٹر برف کے نیچے دبی ہوئی ہیں۔ متعدد علاقوں میں شہریوں کو اپنی رہائشی عمارتوں کے داخلی راستے تک پہنچنے کے لیے خود برف ہٹا کر راستے بنانے پڑے ہیں۔ آگے بڑھیں اور خبر دیں کہ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے پیش کی گئی بورڈ آف پیس میں شمولیت کی دعوت قبول کر لی۔ اماراتی وزارت خارجہ کے بیان کے مطابق متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان نے امریکہ کی جانب سے بورڈ آف پیس میں شمولیت کی دعوت قبول کر لی ہے۔ خبر رساں ایجنسی کا کہنا ہے کہ بورڈ کے چارٹر کے مطابق رکن ممالک کی مدت رکنیت زیادہ سے زیادہ 3 سال ہوگی۔ دوحہ میں جاری ایشین شارٹ گن چیمپئن شپ کے ٹریپ ایونٹ میں پاکستان کے کرنل فرق ندیم نے گولڈ میڈل جیت کر نیا ورلڈ ریکارڈ بھی بنا دیا۔ پاکستان نے پہلی مرتبہ ایشین شارٹ گن میں گولڈ میڈل جیتا ہے۔ پاکستانی شوٹر کرنل فرق ندیم نے انفرادی ٹریپ مقابلوں میں سونے کا تمغہ جیت کر ورلڈ ریکارڈ بھی بنا دیا۔ کرنل فرق ندیم نے کوالیفائنگ راؤنڈ میں 125 میں سے 119 اور فائنل میں 30 میں سے 27 اسکور حاصل کیے۔ پاکستان شوٹنگ فیڈریشن کے مطابق ایشین شارٹ گن چیمپئن شپ نئے فارمیٹ کے تحت ہو رہی ہے، اس وجہ سے یہ نیا عالمی ریکارڈ کہلائے گا۔ وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کے بیٹے جنید صفدر کی شادی میں توجہ کا مرکز بننے والی پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر رہنما اور سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی حیران کن ٹرانسفارمیشن کے راز سے ان کی والدہ نے پردہ اٹھا دیا۔ سوشل میڈیا صارفین نے اسے دیگر خواتین کے لیے ایک متاثر کن مثال قرار دیا اور مریم اورنگزیب کے اس نئے روپ کو سراہا گیا۔ حال ہی میں مریم اورنگزیب کی والدہ طاہرہ اورنگزیب نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے اپنی بیٹی کے اس تبدیلی کے راز سے پردہ اٹھا دیا۔ طاہرہ اورنگزیب کا کہنا تھا کہ مریم پہلے کریش ڈائٹس پر انحصار کرتی تھی، میں نے کئی بار انہیں روکنے کی کوشش کی لیکن وہ نہیں مانی۔ وہ 2 سے 3 ماہ تک صرف کافی یا چائے پیتی رہیں اور سخت ڈائٹس فالو کرتی تھیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ مریم نے وزن کم کرنے کے لیے کسی قسم کی سرجری یا طبی طریقہ کار کا سہارا نہیں لیا بلکہ سخت ڈائٹ پلان فالو کیا۔ طاہرہ اورنگزیب کا کہنا تھا کہ مریم نے وزن بڑھنے کے باعث ڈائٹنگ شروع کی تھی۔ اپنی صحت کا خیال رکھنا اچھی اور مثبت بات ہے، لوگ بلا وجہ مریم اورنگزیب کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، انہیں قیاس آرائیاں کرنے دیں۔ خبروں سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 5 نیوز۔